تحب بطر الله بأن تصلي عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا نور الله صلى الله تعالى عليك وسلم اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزكنا أخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنة دار السلام بالقرآن صدر جلسہ بانی جلسہ معزز سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں حمد و ثنا کے بعد بارگاہ خیر الانام مالک رقاب امم شافع محشر مالک و مختار دونوں عالم کے سردار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں ہدیے درود و سلام پیش کرنے کے بعد آپ تمام حضرات کی خدمت میں ہماری جانب سے تیسرا سالانہ ایک روزہ سنی تربیتی اجتماع آپ تمام کو بانیے جلسہ کی طرف سے مبارک ہو. کرنول کی سرزمین پر کرنول کی دھرتی پر سنیت کا پرچم بلند کرنا آج کی تاریخ میں اتنا آسان کام نہیں ہے جتنا آسان آپ سمجھ رہے ہیں. شاید آپ تاریخ جانتے ہوں گے, تاریخ کو آپ نے پڑھا ہوگا. جس شہر کرنول کو گزرے ہوئے زمانے میں ہماری قوم مدینۃ الاولیاء کہا کرتی تھی. سبحان نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. ہماری قوم جس شہر کو مدینۃ الاولیاء باون اولیاء کا مرکز کہا کرتی تھی. آج اس شہر میں, اس شہر خاموشہ میں سنیت کے بیج بونا ہم اپنے مکانوں میں, ہم اپنے حلقے میں, ہم اپنے دوست و احباب کے حوالے سے بڑے درد بھری باتیں کرتے ہیں. بڑا ساتھ دینے کی باتیں کرتے ہیں, مگر کبھی کبھی یاد آتی ہے تو افسوس کے ساتھ نہ کہتے ہوئے بھی کچھ کہنا پڑتا ہے. اس گھر کو آگ لگی گھن ہی کے چراغ سے, اس گھر کو آگ لگی گھن ہی کے چراغ سے. میرے دوستو, آج تمہیں بیدار کرنے کے لیے, آج تمہیں تمہارے بزرگوں کے دین کو, دیے ہوئے دین کو زندہ کرنے کے لیے, تمہارے شعور کو جگانے کے لیے نہ شفیع صاحب قبلہ تمہاری دولت چاہتا ہے, نہ تمہیں انہیں, نہ انہیں تمہاری عزت کی ضرورت ہے, نہ انہیں شہرت کی ضرورت ہے. ان کے آبا و اجداد نے انہیں بہت کچھ دے رکھا ہے.
मगर वो कौन सी चीज है जो इनके दिल में तड़पती है और तड़पते हुए दिलों को करीब करके उन्हें सुकून देना चाहता है। आखिर वो कौन सा मसला है? मैं सिर्फ इस फर्द को जानता हूं करूण की सरजमीन पर। हालांकि माजरत खाही के लिए दो दिन कब्ल मैंने सोच लिया, मगर नहीं, दिल ने कहा जो आदमी रेगिस्तान में रहकर पानी की तलाश में घूम रहा है और हम करीब रहकर उस आदमी का साथ ना दे, कल बरोज महशर इन्हीं आबा अजदाद के सामने अगर कहीं ये पुकार कर कहे हमने हक की खातिर बुलाया था ये नहीं आए, तो हम क्या जवाब देंगे? अल्लाह अकबर। अपने सारे मामूलात को बालाए ताक रख कर इनकी आवाज पर हमने लब्बैक कहा। चलिए हम दुआ करते हैं, ए मालिक अर्दो समा, तेरे खजाने में किस चीज की कमी है? तेरे खजाने में क्या कमी है? तू तो हर एक को देने वाला है, हर एक की मुराद को पूरा करने वाला है। करता तो तू ही है, देता तो तू ही है, मगर तूने इशारे कर दिया है मांगना चाहते हो तो गौस के जरिए मांगो, मांगना चाहते हो तो ख्वाजा के जरिए मांगो, मांगना चाहते हो तो दाता अजमेर के सदके मांगो। हम तुम्हें देंगे जैसा हम देते हैं, कोई देने वाला नहीं है। हम ही वादा किए हैं तुम्हारे रिश्त देने का, हम ही वादा किए हैं तुम्हें पानी पिलाने का, मगर जो जरिए से मांगता है, जो तवसुस से मांगता है, जो वसीले से मांगता है, वो हमारे दर से कभी खाली नहीं जाता है। उसके लेने में हमारे देने में बड़ा मजा आता है, क्योंकि बीच में मजे वालों के चेहरे आ जाते हैं, मजे वालों के दामन आ जाते हैं। इसीलिए ये इज्तिमा, यहाँ से आपको अकीदा भी मिलता है, अकीदत भी मिलती है। वो और इज्तिमात होते हैं, वो और मजालिस होते हैं जहाँ पर अकीदा मिलता है, अकीदत नहीं मिलती। जाओ दुनिया में, जहां पर दुनिया को बसाने से पहले, दुनिया की तखलीक करने से पहले एक की तखलीक की गई थी, अभी किसी का वजूद नहीं हुआ था, न जमी बना था, न आसमां बना था, न हूरो गिलमा बने थे, न जन्नत बनी थी, न जहन्नम का कोई वादी, न जहन्नम की कोई वादी थी, कोई जमीन और जमा का मालिक, कोई जमीन और जमा की तखलीक नहीं की गई थी। एक इंसान, एक आदमी की तखलीक, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक की जा रही है। फिरिश्तों ने अर्ज किया था, मेरे मालिक को बोला, क्या हम तेरी तस्बीह के लिए काफी नहीं है? क्या हम तेरी किब्रियाई बयान करने के लिए काफी नहीं है? हम क्या तेरी इबादत के लिए काफी नहीं है? तो एक आदम को वजूद में ला रहा है, एक आदम की तखलीक कर रहा है, एक आदम की तखलीक फरमा कर क्या खूरेजी का दरवाजा खुल जाता है, फितनों फसाद का दरवाजा खुल जाता है? ए मेरे मालिक को बोला, आदम की तखलीक क्यों कर रहा है? मैं जानता हूँ, इन्नी आलमु मा ला तालमून, हम जानते हैं तुम नहीं जानते। मेरे दोस्तों, उस तखलीक आदम को जब पैदा, तखलीक आदम किया गया, आदम अलैहिस्सलाम की तखलीक के बाद क्या आपने देखा? अकीदा भी दिया जा रहा है, अकीदत भी दी जा रही है। अकीदा ये दिया जा रहा है कि तुम मेरे आदम के सामने सजदा करो। अब ये अकीदा दिया जा रहा है, सजदा करो, और सारे के सारे फरिश्ते अकीदत में हजरत आदम के सामने सर बसजूद हो रहे हैं, सजदा कर रहे हैं, और सारे फरिश्ते आदम के सामने सजदा रेज होने के बाद तन्हे तन्हा एक खड़ा हुआ है, वो आदम की आदमियत को नहीं मान रहा है, आदम की खलकत को नहीं मानता है। मैं नहीं मानता, हे मौला, आज तक इसने तेरे सामने सजदा किया है, तेरी बारगाह में सर सजदा किया है, लेकिन किसी मखलूक के सामने मैं सजदा नहीं कर सकता। मेरे दोस्तों, वो कौन सी चीज है जो उसे रोक रही थी, उसे मना कर रही थी? तो आप यही जवाब देंगे, उसकी अनानियत, उसका गुरूर, उसका घमंड, उसका तकब्बुर, इंसान के सामने, आदमी के सामने, आदम अलैहिस्सलाम के सामने, अल्लाह के पैगंबर के सामने सजदा करने से रोक रहा है, और ये कह रहा है मैं इससे बेहतर हूं, मैं इससे आला हूं, मैं इससे अफजल हूं, मैं इसके
नहीं कर सकता। मेरे दोस्तों याद रखो, खल्लाक कायनात ने उसकी इबादतों को नहीं देखा, उसके रुकुओं को नहीं देखा, उसकी तस्बीहात को नहीं देखा, उसके सारे इबादतों तस्बीहात को एक तरफ रख दिया और कहा अगर तू हमारा ये पैगाम हम तेरी इबादत को सलामत रखते हैं, हम तेरी रियाजत को सलामत रखते हैं, हम तेरी तस्बीहात को सलामत रखते हैं। जो आदम को नहीं मानता है हम उसकी इबादत को भी नहीं मानेंगे, हम उसके रुकू को भी नहीं मानेंगे, उसके सारी इबादतों को तहो बारा कर देंगे। आपने देखा कुरान की तिलावत आप करते हैं, तफासीर को आप सुनते हैं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम की अजमत का इनकार करने की वजह से उसे जन्नत से बाहर कर दिया गया है। मेरे दोस्तों इसीलिए आज यहाँ पर आपको अकीदा भी बताया जाता है, अकीदत भी बताई जाती है। दुआ मांगनी है वसीलों से दुआ मांगो, अगर तुम्हें खैरात मांगना है वसीलों के जरिए खैरात मांगो, अगर तुम्हें भीख मांगनी है अपने बुजुर्गों की बारगाह में खड़े रहकर मांगो। इसीलिए कि हमारी इबादत को अगर सलामत रखना है तो वसीले के जरिए सलामत रखना है। अगर हमारी इबादत महफूज हो सकती है तो औलिया इकराम के तसद्दुक महफूज हो सकती है, अगर हमारा जिक्र महफूज हो सकता है तो औलिया इकराम के वसीले से महफूज हो सकता है। हमारी जिंदगी को बका अगर मिल सकती है तो बुजुर्गों के वसीले हमें बका मिल सकती है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने उसूल बना दिए हैं, कानून बना दिए हैं, हर एक के लिए जवाबित बना दिया है, हर एक के हुकूक बना दिया गया है। हे मर्द तेरे क्या हुकूक हैं, हे औरत तेरे क्या हुकूक हैं, हे औलाद तुम्हारे क्या हुकूक हैं, हे ज़ईफ़ो तुम्हारे क्या हुकूक हैं, हर एक के हुकूक अल्लाह ने मुतय्यन कर दिया है। अगर आप तारीख को पढ़ेंगे चेजाए कि आप देखेंगे कैसी कैसी तारीखें पड़ी हुई हैं और कैसे कैसे वाकयात आपके सामने हैं। तारीख इस्लाम पढ़ने वाले कल भी जानते थे और आज भी जानते हैं कि इस्लाम में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी के कायनात तक जो माहौल था, जो परागंदियां थी, मुआशिरे में जो खराबियां पैदा हुई थी, मुआशिरे में जो बिगाड़ पैदा हुए थे, अल्लामानु वल हफीज कौन नहीं जानता है, कौन नहीं समझता है, किसने नहीं पढ़ा है तारीख इस्लाम को। जरा आप उठाकर देख लो औरत का मकाम, औरत के हुकूक क्या है, औरत का मर्तबा क्या है, मगर ये मर्तबा किसने दिया, ये मकाम किसने दिया। मकाम देने से पहले औरत के मकाम को समझो। इस्लाम दुनिया ने औरत के किस औरत को किस मकाम पर रखा था, दुनिया ने औरत को किस मकाम पर चढ़ाया था, दुनिया ने औरत को किस मकाम पर गिरा दिया था। अल-अमान वल-हफीज, हम तारीख पढ़ते हैं। झूले झूले प्यारे मोहम्मद नूर के झूले में झूले, झूले झूले प्यारे मोहम्मद नूर के झूले में झूले। सैयद सईद पाशा कादरी की सुरीली आवाज में KGN सीरीज की पेशकश बहारे गुलशन तैबा अब हर वीडियो लाइब्रेरी पर दस्तयाब है, खरीदना ना भूलिए। KGN सीरीज की फकरिया पेशकश बहारे गुलशन तैबा। आलम तेरा परवाना। दामन में उसके छिछड़े हुए कपड़े में उसके आंचल में मेंगनियां डाली जाती जानवरों की और उसे गली कूचों में बाहर भगाया जाता था, गली कूचों में दौड़ाया जाता था। वो निहत्ता एक मजबूर औरत है कि अपने फटे हुए आंचल में उन जानवरों की मेंगनियां जमा करके सारे अरब की गलियों में घुमा करती थी और उसका ऐलान जाता था कि ये बेवा हो चुकी थी, एक साल इसका गुजर चुका है, अब ये इद्दत खत्म हो चुकी है। और वो शोर शराबा करती है, कोई पागल हो जाती थी, कोई दीवानी होती थी। अगर कोई दीवानी नहीं हुई है, अपने होशो हवास को संभाल कर रखा है, वो चलती हुई लोगों पर अपने उस आंचल की मेंगनियां फेंका करती थी और सारा अरब का आदमी देख कर उसके ऊपर ताने करता था, कोई दीवानी कहा करता था, कोई पत्थर मार रहा है, न जाने कोई किस तरीके से इल्जाम लगा रहा है। इस तरीके से औरत के जुल्म, औरत पर जुल्म किया जाता था, औरत पर एक ऐसा वार किया जाता था
کہ اسے اس حد تک مجبور کیا جاتا تھا, اور یہی حد نہیں تھی, ایک عورت اپنے خاوند کے ہوتے ہوئے اپنے خاوند کی کمائی نہیں کھاتی تھی, یہ خود کسی باغ و بہار میں کام کیا کرتی تھی, وہاں پر محنت کیا کرتی تھی, محنت و مشقت کی جو مزدوری حاصل کرتی وہ اپنے شوہر کے قدموں پہ لا کر ڈال دیا کرتی تھی, اور اس کا شوہر اس کی محنت کی روٹی کھا کر اور اتنا بھی خوش نہ ہوتا تھا کہ چلو میری بیوی نے آج مجھے کچھ لا کر دیا ہے, میری شریک حیات نے مجھے کچھ تحفہ دے دیا ہے, اس نے محنت و مزدوری کر کے اپنے خون پسینے کی کمائی ہمارے چرنوں میں ڈال دیا ہے, لیکن میرے دوستو تاریخ گواہ ہے اس پر بھی وہ راحت سے نہیں بڑھتا تھا, اس پر بھی وہ سکون سے نہیں بڑھتا تھا, بلکہ اسی کی کمائی کھانے کے بعد ذرا سی بات پر ناراض ہو جایا کرتا تھا, ذرا سی بات پر تائش میں آ جایا کرتا تھا, غیظ و غضب کے جملے بولا کرتا تھا, حد تو یہ ہو جاتی تھی اگر شوہر کے جوتے اگر اٹھا لیتی, شوہر کے اگر کپڑے اٹھا لیتی, شوہر کے کمرے میں بغیر اجازت چلی جاتی, اسی بات پر ناراض ہو کر کبھی اس کے کان کاٹ لیے جاتے, کبھی اس کی ناک کاٹ لی جاتی, کبھی اس کے جسم پر داغے جاتے, حد تو یہ ہوتا اسی چھوٹی چھوٹی باتوں پر ظالم کے ہی قتل کر دیے جاتے, بے وجہ مار دیے جاتے, یہ ظلم ہو رہا تھا عورت پر, یہ ظلم تھا عورت کی ذات پر, سارے عرب کے دنیا والے سارے عرب کے انسان یہ ظلم و بربریت کا اندازہ کیسا ہوگا, حد تو یہ ہے جناب, آپ تاریخ پڑھو عورت کے جو حقوق کو پامال کیا گیا ہے, عورت کے فرائض کو جو پامال کیا گیا ہے آپ نہیں جانتے تھے, آج آپ سن لیں عورت کی زندگی وہ زمانے میں کیسی تھی, عورت کی مجبوریاں وہ زمانے میں کیسی ہوا کرتی تھی, اگر باپ کی حیات میں اگر باپ ہے بیٹے ہیں اگر بہن ہے معاذ اللہ رب العالمین, ایک بھائی اپنے بہن کو لونڈی بنا لیا کرتا تھا, کنیز بنا لیا کرتا تھا, باندی بنا لیا کرتا تھا, ارے یہی ظلم نہیں ہے میرے دوستو, تم تاریخ پڑھو اسلام نے کتنا اچھا انہیں مرتبہ دے دیا ہے, اور جب اگر کوئی شوہر انتقال کر جاتا تو حد یہ ہوتی ظلم کی کہ ایک بیٹا اپنی ماں کو گھر کی کنیزہ بنا لیتا, اپنی ماں کو گھر کی باندی بنا لیتا, اور حق کے میراث سے تلف کر دیتا, اس کا حق مار مقصد کر لیتا اور اپنی غلامی میں اس کو رکھ لیتا, اس کو نظر بس سے دیکھا جاتا, نظر ظلم سے دیکھا جاتا, اس کا شوہر انتقال ہونے کے بعد بھی اسے چین نہیں ہے, شوہر کی حیات میں بھی اسے چین نہیں ہے, بیٹا ہو کر بھی چین نہیں دے رہا ہے, اولاد ہو کر بھی چین نہیں دے رہی ہے, اتنا ظلم سہنے کے بعد اتنی گریہ زاری کا بازار گرم ہونے کے بعد پھر بھی اسے چین نہیں مل رہا ہے, عورت کون ہے؟ عورت دنیا کی خوبصورت نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے, عورت کون ہے؟ دنیا کے حسین چہرے میں سے حسین چہرے کی ایک آنکھ ہے, اگر عورت نہ ہوتی تو دنیا کالی ہو جاتی, عورت کون ہے؟ عورت دنیا کی آباد کاری اور دینداری میں مردوں کے برابر شریک ہوا کرتی ہے, عورت کون ہے؟ ارے عورت دل مردوں کا سکون ہے, روح کی راحت ہے, ذہن کا اطمینان ہے, بدن کا چین ہوا کرتی ہے, عورت کون ہے؟ شادی سے پہلے وہ اپنے بھائیوں سے محبت کرتی ہے, اپنے بہنوں سے محبت کرتی ہے, عورت کون ہے؟ جو شادی سے پہلے اپنے والدین سے محبت کرتی ہے, شادی کے بعد اپنے شوہر سے محبت کرتی ہے, عورت کون؟ شادی کے بعد شوہر سے محبت, اور شوہر کے بعد ماں بننے کے بعد اپنی اولاد سے محبت کرتی ہے, عورت کے مقام کو نہیں سمجھ سکتے ہو, عورت کے مقام کو نہیں جانتے ہو, آپ یقین یاد رکھو عورت عورت کو ہم نے نہیں سمجھا ہے, آج ہم عورت کو نہیں جانتے ہیں, عورت کا مقام کتنا ہے, اسی لیے دنیا کہتی ہے عورت ساری دنیا کا ایک حسین خوبصورت تاج محل کہلائی جاتی ہے, ایک حسین گلدستہ کہلاتی ہے, اسی لیے میرے دوستو عورت کو ذلیل کیا جا رہا تھا, عورت کو اتنا ظلم, عورت پر اتنا ظلم کیا جا رہا تھا, یہ تو عرب کی دنیا کی تاریخ تھی جہاں کی کوئی ظلم کی حد آپ کے سامنے بیان نہیں کیا جا سکتا, لیکن آ جاؤ ہندوستان کی دھرتی پر, آ جاؤ ہندوستان کے آنگن میں, آ جاؤ ہندوستان کی سرزمین پر, آ جاؤ ہندوستان کی سرزمین
زمین پر یہاں کے رہنے والے ہندو راجاؤں نے، یہاں کے رہنے والے ہندو پنڈتوں نے ان عورت پر کیا نہیں ظلم کیا ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ، عورت سے کہا گیا یہ تیرا شوہر تیرا بھگوان رکھتا ہے، بھگوان کا مانا ہے، یہ تیرا شوہر بھگوان کا درجہ رکھتا ہے، اگر تو صبح کرتی ہے اس کے سامنے تجھے سجدہ کرنا ہوگا، اگر تیری شام ہوتی ہے اس کی تجھے پوجا کرنی ہوگی، تیرا ہی شوہر تیرا معبود ہے، تیرا خدا ہے، اس کی پرستش کرتے رہنے پڑے گی۔ اور حد تو یہ تھی کہ ہندوستان کی عورت بھی اللہ اکبر کبیرہ کبھی اپنے شوہر کے قدم کو چوم رہی ہے، کبھی اس کے سامنے سجدہ کر رہی ہے اور اپنی محنت و مزدوری کر کے اسے کھلا رہی ہے، اسے پلا رہی ہے، مگر خدا کی قسم یہی حد نہیں ہوا، یہی ظلم کی انتہا نہیں رہی۔ ارے آپ تاریخ پڑھتے ہوں گے، آپ ویدوں کو بھی پڑھا ہوگا، آپ شاید رامائن کو بھی پڑھا ہوگا، آپ شاید مہابھارتوں کو بھی پڑھا ہوگا، آپ نے تاریخ کا مطالعہ کیا ہوگا۔ ہمارے ہندوستان کی سرزمین پر جب اس کا شوہر انتقال کر جاتا تھا، جب اس کا شوہر مر جاتا تھا، اس کی چتا پر عورت کو لٹا دیا جاتا تھا، زندہ اسے جلا دیا جاتا تھا۔